Assalamu alaikum, dear students. This is Hafiz Saad. Hope you people are fine. I am your teacher of Pakistan Studies, and today we are going to discuss our next topic of class 9. Our topic is Cabinet Mission Plan 1946. 9th क्लास की बुक्स में चैप्टर नंबर 2 में ये टॉपिक है काबीना मिशन प्लान 1946. इम्पोर्टेंट टॉपिक है. आप लोगों की बुक्स में ये टॉपिक सफ़ा नंबर 26 के ऊपर, पेज नंबर 26 के ऊपर ये टॉपिक दिया हुआ है. बिफोर स्टार्टिंग आवर लेक्चर प्रॉपरली, आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू प्लीज़ डू सब्सक्राइब द चैनल एंड आल्सो लाइक एंड शेयर द वीडियोस. चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आप लोगों को लेक्चर या वीडियो ढूंढने में प्रॉब्लम ना हुआ करे. जैसे ही लेक्चर अपलोड हो तो आप लोगों को पता चल जाए कि न्यू लेक्चर आ गया. One more thing is that you people have to note down all the possible short questions about this topic given in the description box of this video, and then inshallah during lecture we will try to discuss and answer all those short questions. Now we will start our lecture properly. First of all, introduction. Cabinet Mission Plan क्या था? In 1945, in England, Labour Party came into power. 1945 में इंग्लिस्तान में, बरतानिया में इंतखाबात हुए और उन इंतखाबात के नतीजे में वहाँ पर लेबर पार्टी की हुकूमत बन गई. हमारा फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन यही है. एमसीक्यू भी बन सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन भी है. When did लेबर पार्टी कम इन पावर? लेबर पार्टी की हुकूमत कब कायम हुई? लेबर पार्टी केम इनटू पावर इन 1945 इन इंग्लैंड. 1945 में इंग्लिस्तान में लेबर पार्टी की हुकूमत कायम हुई. ये हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर. आफ्टर कमिंग इनटू पावर, लेबर पार्टी announced that due to increasing political restlessness, we are sending a delegation, a mission to India. हुकूमत में आने के बाद लेबर पार्टी की तरफ से ये ऐलान किया गया कि बर्रे सगीर में बढ़ती हुई सियासी बेचैनी के पेश नज़र यहाँ की जो सियासी हालात थे, मुस्लिम लीग और कांग्रेस दो बड़ी पार्टीज थी, दोनों एक दूसरे के कंप्लीट अपोजिट थी. डिफरेंट इश्यूज चल रहे थे. एज वी हैव डिस्कस्ड, क्रिप्स मिशन वाज फेल्ड. आफ्टर दैट लॉर्ड वेबल गेव अ प्लान, एंड टू डिस्कस दैट प्लान शिमला कॉन्फ्रेंस हेल्ड, बट शिमला कॉन्फ्रेंस आल्सो फेल्ड. आफ्टर दैट general elections were held in 1945-46 in which Muslim League proved itself as the only representative party of the Muslims in subcontinent. इन सारी सिचुएशंस को देखते हुए लेबर पार्टी ने ये ऐलान किया कि हम बर्रे सगीर की प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए, उनका कोई प्रॉपर सोल्यूशन फाइंड करने के लिए एक मिशन बर्रे सगीर में भेज रहे हैं. दिस मिशन कंप्राइज्ड ऑफ 3 मेंबर्स और इसका नाम जो है कैबिनेट मिशन प्लान रखा. अच्छा, अब ये कैबिनेट या काबीना वर्ड जो है ये आप लोगों ने आमतौर पर सुना होगा. द ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स इज नोन एज अ कैबिनेट. किसी भी मुल्क में जो वज़रा होते हैं उनको, वज़रा के मजमूए को काबीना कहा जाता है. इस मिशन में 3 मेंबर्स थे और ये तीनों के तीनों ब्रिटिश मिनिस्टर्स थे, मीन्स के कैबिनेट का पार्ट थे. इस वजह से इसको कैबिनेट मिशन प्लान या काबीना मिशन प्लान कहा जाता है. अब इस ग्रुप के मेंबर्स या अरकान कौन थे? आल्दो ये नाम आपकी बुक्स के अंदर गिवन नहीं है, बट एज द पार्ट ऑफ दिस टॉपिक एक जनरल इंफॉर्मेशन के तौर पर मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ. 3 मेंबर्स थे. फर्स्ट वन वाज सर स्टेफर्ड क्रिप्स, जो इससे पहले आप पढ़ चुके हुए हैं. 1942 में भी आया था क्रिप्स मिशन में.
and Lord Patrick Lawrence. Third one was A.V. Alexander. इसका फुल नेम था एल्बर्ट विक्टर अलेक्जेंडर, इसको शॉर्टली A.V. Alexander कहा जाता है. ये 3 मेंबर्स थे. This mission had 2 basic objectives or purposes. 2 बुनियादी मकासद थे. First one was to determine the constitutional status of India and the form of the government. हिंदुस्तान की दस्तूरी हैसियत और हुकूमत की शक्ल वाज़ेह की जाए. कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस यानी दस्तूरी हैसियत मतलब ये कि ये डिसाइड किया जाए कि सब कॉन्टिनेंट अंडर ब्रिटिश रूल रहेगा या सब कॉन्टिनेंट को इंडिपेंडेंस दी जाएगी, या अगर इंडिपेंडेंस दी जाएगी या ब्रिटिश रूल के अंदर रहेगा तो किसी भी सूरत में वहाँ पर गवर्नमेंट किस तरह बनेगी, किसकी बनेगी, उसकी क्या शक्ल सूरत होगी, मीन्स के फ्यूचर प्लान डिसाइड करना. ये इनका फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट मेजर ऑब्जेक्टिव था. सेकेंड वन वाज टू ब्रिज द गैप बिटवीन मुस्लिम्स एंड हिंदूज एंड ट्राई टू कन्विंस द मुस्लिम्स टू लिव इन यूनाइटेड इंडिया. हिंदुओं और मुसलमानों में नफरतों की खलीज को कम करके हिंदुस्तान को मुत्तहिद रखने की कोशिश की. खलीज का मतलब है दूरी. नफरतों की वजह से मुखालफतों की वजह से जो उनमें दूरियां पैदा हो रही हैं उनको ख़त्म करके उनको किसी एक पॉइंट के ऊपर इकट्ठा किया जाए और मुसलमानों को हिंदुस्तान में रहने पर या हिंदुस्तान को मुत्तहिद रखने पर आमादा करने की कोशिश की जाए. These were 2 major objectives of the cabinet mission plan. Although second point जो है इसके हवाले से जनरल इलेक्शंस के अंदर ये चीज़ डिसाइड हो चुकी हुई थी कि मुस्लिम लीग को जो मेजॉरिटी मिली थी मुस्लिम सीट्स के ऊपर वो इसी बेस के ऊपर मिली थी कि मुस्लिम्स के लिए एक सेपरेट स्टेट होगी. तो ये तो पॉसिबल नहीं था कि उनको यूनाइटेड इंडिया में रहने पर कन्विंस किया जाता, बट ऑब्जेक्टिव्स के अंदर ये चीज़ शामिल थी. ये हमारा सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है. व्हाट वर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ कैबिनेट मिशन प्लान. काबीना मिशन प्लान के मकासद क्या थे. तो ये दोनों पॉइंट्स आपको सामने लिखे हुए नज़र आ रहे हैं, मैंने रीड आउट भी कर दिए हैं. ये इसके ऑब्जेक्टिव्स. नेक्स्ट इज द प्लान. प्लान क्या था उनका, मंसूबा क्या था. द मेंबर्स ऑफ कैबिनेट मिशन प्लान आफ्टर अराइविंग इन इंडिया met with the leaders of all political parties. तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं से उन्होंने मुलाकातें की, उनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ को सुना, जाना, सब कॉन्टिनेंट के प्रॉब्लम्स की रीज़न को, उसके बैकग्राउंड को डिस्कस करने की कोशिश की, बट दे कुड नॉट गेट अ रिजल्ट. किसी नतीजे पर नहीं पहुँच सके. वाई? बिकॉज द मेजर पोलिटिकल पार्टीज वर कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग. Both parties were completely opposite to each other. मुस्लिम लीग की डिमांड ये थी कि पाकिस्तान बनाया जाए, पार्टीशन. अदर देन पार्टीशन मुस्लिम लीग किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रही. ऑन दी अदर हैंड कांग्रेस पार्टीशन के अलावा हर चीज़ को एक्सेप्ट करने पर तैयार थी. ये दोनों पार्टीज़ का जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, डिफरेंस ऑफ माइंडसेट था, इसकी वजह से कोई कॉमन रिजल्ट नहीं निकल सका. एनी हाउ the members of the cabinet mission plan announced their own plan on 16th of May 1946. काबीना मिशन के अरकान ने अपने तौर पर 16 मई 1946 को एक मंसूबे का ऐलान कर दिया, एक प्लान उन्होंने दिया जिसको काबीना मिशन प्लान कहा जाता है. Our third short question is, when members of cabinet mission did announce their plan, काबीना मिशन के अरकान ने अपना मंसूबा कब दिया. ये डेट आपको सामने नज़र आ रही है. द मेंबर्स ऑफ कैबिनेट मिशन announced their plan on 16th of May 1946. ये MCQ के तौर पर भी पूछा जा सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर भी पूछा जा सकता है. इस प्लान के मेन पॉइंट्स क्या थे, तजावीज़ उसके अंदर, प्रपोजल्स क्या क्या थे. फर्स्ट वन, सब कॉन्टिनेंट अ यूनियन. बर्रे सगीर एक यूनियन.
ہماری بک کے اندر یہ پوائنٹس جو ہیں وہ جنرل نیومیرک فارم کے ساتھ لکھے ہوئے ہیں، لیکن ہم نے ان کو ود ہیڈنگس پریپیئر کر دی. تو فرسٹ پوائنٹ کی یہ ہیڈنگ، اس میں یہ کہا گیا تھا the subcontinent should be a union. The union should deal with the subjects of defense, foreign affairs and communication. بر صغیر میں یونین قائم کی جائے گی جو دفاع، امور خارجہ اور مواصلات کی ذمہ دار ہو. یونین ورڈ جو ہے یونائٹڈ سے ہے، مطلب کہ ایک ہی سسٹم ہوگا، پورا سب کانٹیننٹ اکٹھا ہوگا اور اس کو یونین کا نام دیا جائے گا، یونین آف سب کانٹیننٹ، جس میں سارے کے سارے پروونسز اور اسٹیٹس اسی میں شامل ہوں گے. اور جو یونین ہوگی مینس کہ جو یونین کی گورنمنٹ سب کانٹیننٹ لیول پر جو سینٹرل گورنمنٹ ہوگی، اس کو سینٹرل گورنمنٹ بھی کہا جا سکے گا، جس کو یونین گورنمنٹ بھی کہا جا سکے گا، وہ 3 ڈپارٹمنٹس کو کنٹرول کرے گا: ڈیفینس، فورن افیئرز اینڈ کمیونیکیشنز. فورن افیئر یا امور خارجہ مطلب کہ ملک سے باہر کے معاملات، فورن دوسرے کنٹریز کے ساتھ تعلقات، ریلیشنز، انٹرنیشنل پالیسیز اور یہ چیزیں. یہ 3 ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ اسپیسیفائی کیے گئے تھے کہ یہ یونین گورنمنٹ کنٹرول کرے. سیکنڈ پوائنٹ کی ہیڈنگ ہوگی بیٹا ڈسٹریبیوشن آف پاور، اختیارات کی تقسیم. It was said that all the powers will be given to the provinces except central departments. مرکزی امور کے علاوہ باقی تمام اختیارات صوبوں کو دے دیے جائیں گے. یعنی جو 3 سینٹرل ڈپارٹمنٹس ہیں، ڈیفینس، فورن افیئرز اینڈ کمیونیکیشن، ادر دین دیز 3 departments, all the powers, all the departments will be in the control of provinces. Provincial governments ان کو کنٹرول کریں. تھرڈ پوائنٹ واز provincial groups, صوبائی گروپ. Provinces can make the groups and every group can make a constitution for itself. صوبوں کو اختیار ہوگا کہ وہ باہم گروپ بنا لے اور ہر گروپ اپنا دستور مرتب کرے. یہاں پہ اگر آپ تھوڑا سا ریوائنڈ کریں تو ہم نے کرپس مشن کا جو ٹاپک پڑھا تھا، اس میں کرپس کی جو 3rd پرپوزل تھی اس کو اگر تھوڑا سا ریکال کریں تو اس میں اس نے یہ کہا تھا کہ پروونشل اسمبلیز کے ممبرس مل کر سینٹرل اسمبلی کو الیکٹ کریں گے. سینٹرل اسمبلی ول فریم دا کانسٹیٹیوشن and after that the constitution will be sent to every province for verification. یہاں پر انہوں نے کیبنٹ مشن نے وہ ویریفیکیشن والا چکر ختم کر کے انہوں نے یہ کہا تھا کہ پروونسز کے پاس یہ اتھارٹی ہے، وہ پاور ہے کہ وہ آپس میں مل کر گروپس بنا کر اپنے اپنے گروپ کے لیے ایک سیپریٹ کانسٹیٹیوشن بنا سکتے ہیں ود ان دا باؤنڈریز اینڈ لمٹس آف سینٹرل کانسٹیٹیوشن. یعنی جو مرکزی پورے ملک کا جو آئین ہوگا اس کے اندر رہتے ہوئے اپنی مرضی کا آئین خود بنا لیں. ان فیکٹ 3 provincial groups were made by them. 3 صوبائی گروپ انہوں نے بنائے تھے، اناؤنس کیے تھے، لیکن یہاں پر ہماری بک میں مینشن نہیں ہے. 3 گروپس جو ہیں، گروپ A، گروپ B اور گروپ C کے نام سے تھے. گروپ A میں سارے کے سارے ہندو میجورٹی والے پروونسز تھے. گروپ B میں مسلم میجورٹی والے پروونسز تھے، پنجاب، سندھ اور سرحد. اور گروپ C میں بنگال اور آسام. یہ دو ان کو یہ کہا گیا تھا کہ ہر گروپ اپنے لیے اپنا سیپریٹ کانسٹیٹیوشن بنائے. لاسٹ ہے امینڈمنٹ ان کانسٹیٹیوشن. چوتھا اور آخری پوائنٹ، آئین میں تبدیلی. Provinces will have the power to demand an amendment in the constitution after every 10 years. صوبے ہر 10 برس کے بعد ان کو یہ اختیار ہوگا صوبوں کو کہ وہ کثرت رائے سے آئین میں تبدیلی کا مطالبہ کر سکیں. جبکہ آفٹر ایوری 10 ایئرس کا ٹائم سیٹ کیا گیا تھا. 10 سال کے بعد اگر کوئی پروونس یا گروپ آف پروونسز یہ چاہتا ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ چینج ہونی چاہیے تو دے کین ڈیمانڈ دیٹ. 10 برس کے بعد 10 ایئرس کے بعد کانسٹیٹیوشن کو وہ امینڈ کر سکتے ہیں. These were
the main points and proposals of cabinet mission. ہمارا اگر آپ دیکھیں تو نیکسٹ جو شارٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 4 دیٹ از رائٹ مین پوائنٹس آف کیبنٹ مشن پلان. کابینہ مشن پلان کے بنیادی نکات یہ ہیں. تو یہ 4 پوائنٹس ہیں جو ہم نے ڈسکس کیے ہیں, یہ اس کا آنسر ہوگا. نیکسٹ از ڈائریکٹ ایکشن, یوم راست اقدام. Muslim League decided to observe Direct Action Day on 16th of August 1946. Why? Because the Hindus wanted to rule the subcontinent after Britain. On 16th of August 1946, processions were held in subcontinent. ہندو یہ خواب دیکھ رہے تھے کہ انگریز جب چلے جائیں گے تو اس کے بعد ہماری حکومت ہوگی, ہمارا قبضہ اور اختیار ہوگا بر صغیر کے اوپر, ہم اپنی مرضی سے جو کچھ چاہیں گے کریں گے. مسلمانوں کو یہ چیز جو ہے وہ خطرناک لگ رہی تھی اپنے مذہب کے لیے, اپنی آزادی کے لیے, اپنے ثقافت کے لیے. اس چیز کو دیکھتے ہوئے 16 اگست 1946 کو مسلم لیگ نے یوم راست اقدام منانے کا فیصلہ کیا, اور اس دن پورے بر صغیر میں جگہ جگہ مختلف جلسے کیے گئے کانگریس کے, اور ہندوؤں کے عزائم کو جو ہے وہ بڑے کھلے انداز میں لوگوں کو بتایا گیا, اور مسلم لیگ نے مسلمس کو خاص طور پر اس بات پر سکسیسفلی کنونس کیا کہ مسلمس کے لیے ایک سیپریٹ اسٹیٹ اسٹیبلش ہونے چاہیے. یہ ہمارا لاسٹ شارٹ کوشچن ہے, وین اینڈ وائی واز ڈائریکٹ ایکشن ڈے آبزرو. یوم راست اقدام کب اور کیوں منایا گیا؟ ہندو انگریزوں کے بعد بر صغیر پر حکومت کا خواب دیکھ رہے تھے, اس لیے 16 اگست 1946 کو مسلم لیگ نے عوامی سطح پر یوم راست اقدام منانے کا فیصلہ کیا. اس روز بر صغیر میں جگہ جگہ جلسے کیے گئے جس میں کانگریس کے عزائم کو بے نقاب کیا گیا. That's it about today's topic. I hope you people have understood the main concept of this topic. Points سمجھ میں آگے ہوں گے, concept سمجھ میں آگے ہوں گے. In case if there is any confusion at your part, any question or any query, you people are more than welcome to contact me. At the end, once again, I would like to request all of you, please do subscribe the channel and also like and share the videos. Thank you very much. Stay blessed and focus on your studies.